दादा कई जोर वेले टोर मेहमान वसाना कई टुरसन शाम सवेरे एक वतन उते आए वो भैन ओदे जड़ी रोंदी है काज के पैर। जनाब सैयद उल ज़ाकिरीन सैयद अबू अल हसन शराजी सैयद वसी हैदर शराजी ऑफ ठट्टा नूर शाह उन्हां तो बाद जनाब सैयद अबू अल हसन शराजी ऑफ ठट्टा नूर शाह। सलवात मिलके बुलंद आवाज़ से सारे साहिबान तिलावत फरमाएं। दरूद ज़हमत नहीं रहमत है एहसान नहीं ईमान है मेरे और अपने ईमान में बुलंदी के लिए मिलके बाजमात होके बुलंद आवाज़ से सलवात सारे साहिबान तिलावत। दागों वाले मोहम्मद का वो अजीम और करीम खालिक कि जिसके नूर के आधे हिस्से को मोहम्मद और आधे को वली कहते हैं, आप तमाम साहिबान को इस अजीम इबादत में हाज़री का बेहतरीन अजर अजीम अता फ़रमाए। खालिक कायनात मालिक कायनात का जल्द ज़हूर फरमाए। पहली और आखिरी दुआ है, हम अपने वारिस के होते हुए बेवारिस हैं। खुदावंद आलम हमारे आखिरी वारिस हुज्जत खुदा बकियतुल्लाह वलीउल अस्र कायनात के सबसे बड़े मातमी का जल्द ज़हूर फरमा। दुआओं की कबूलियत के लिए, मरहूमीन की बख्शिश के लिए, बिलखुसूस सैयद खादिम हुसैन शाह साहब, इलामा नासिर अब्बास सब दीगर उलमा व ज़ाकिरीन शहुदा मरहूमीन सब के बुलंदी दर्जात की खातिर जितनी जितनी गर्ज अली बादशाह से है सीने की कुव्वत सर्फ करके उतनी बुलंद सलवात सारे साहिबान तिलावत फरमाएं। मेरा अपना घर है, हाज़री वाजिब थी। बगैर किसी तौज़ीह और तशरीह के जुमला कहना चाहता हूँ। कायनात में वाहिद घर है आले मोहम्मद का। अगर कोई दुनिया किसी को इनके मुकाबले में वोटों पे भी चुन के ले आए तो मोहम्मद की नज़र में वो कुत्ता होता है। इस घर में आले मोहम्मद के घर में जितने भी फर्द आए हैं, हर आने वाले फर्द का भाई मोहसिन मुकद्दर अपना है, हर किसी का लक़ब अपना है, हर किसी का मर्तबा अपना है। थोड़ी सी ज़हमत कीजिएगा ताकि गुफ्तगू आसान हो जाए। इस घर में जो भी आया है उसका लक़ब अपना है, उसका ओहदा अपना है। मिसाल देता हूं, जब मेरे बादशाह इमाम हसन को खिलाफत मिली तो मेरे बादशाह तख्त पे आए तो एक खुशामदी ने मेरे मौला की खुशामद करते हुए कहा, मौला मुबारक हो, आप तो अमीर अल मोमिनीन हो गए। इमाम हसन ने उसे रोका भी, टोका भी, इसलाह भी की। इमाम फरमाते, खबरदार, मुझे अमीर अल मोमिनीन न कहना, यह लक़ब सिर्फ मेरे बाबा अली का है। अमीर अल मोमिनीन का क्या मानी है? मोमिनों के अमीर। क्या इमाम हसन मोमिनों के अमीर नहीं? इस घर में जो भी आया है उसका लक़ब अपना है, उसका ओहदा अपना है। दूसरी मिसाल देता हूं, कायनात में बहुत बड़ा सजदा है 19 रमजान फजर के वक्त मस्जिद कूफा में मेरे बादशाह अली इब्ने अबी तालिब का। कायनात से बड़ा सजदा है 10 मुहर्रम करबला में बादशाह हुसैन इब्ने अली का। इतने बड़े दोनों बाप बेटों के सजदे, लेकिन दोनों में कोई एक भी सैयदुस साजिदीन नहीं है। यानी इस घर में जो भी आया है भाई सकलैन, उसका ओहदा अपना है, उसका लक़ब अपना है। बादशाह हुसैन पढ़ना चाहता हूं, मेरे बादशाह हुसैन का लक़ब क्या है? आजकल हम जिसे 2-4 लुकमे खाना खिला लें, हम उसे कहना शुरू कर देते जी हम सखी हैं। हालांकि ये सखावत नहीं होती भाईजान। जो हम किसी को खाना खिला दें, अगर कोई हमें कहे कि आप सखी हैं तो ये गलत बात है। मैं और भाई यहां बैठे हुए थे, ऊपर से फोन आया, भाई मुझे आपसे बात करनी है, आप यहां पहुंचे। मैं चला गया, यहां सालन बना हुआ था, वहां भी बना हुआ था, यहां छोड़ा, उधर गया, जो पहला लफ्ज जबान से निकला वो यही था, आज मुकद्दर में यही है। जो आप किसी को खिलाते हैं वो उसकी आपकी सखावत नहीं, वो उसकी अमानत है, यानी वो उसका मुकद्दर है। मुकद्दर का लिखा हुआ साहिब मुकद्दर तक पहुंचा देना अमानत की अदायगी कहलाती है, सखावत नहीं। वो अमानत की अदायगी कहलाती है।
सखावत नहीं। लफ्ज सखी पे रहिएगा कि सखी किसे कहते हैं। जो 2-4 लुकमे खाना खिला ले, जो माली मदद करे, वो सखी नहीं होता। सखी उसे कहते हैं जो मुकद्दर में ना हो और जो वो दे वो सखी होता है। जो मुकद्दर में ना हो और जो वो दे वो सखी होता है। ये जो आप पढ़ते हैं ना, कि सुनते हैं कि वो राहब आया था मस्जिद नबवी में, उसका नाम राहब नहीं। दूसरी बात, हमको ये कहा गया जी राहब वो होता है जिसकी शादी नहीं होती। अगर ये बात है कि वो राहब होता है जिसकी शादी नहीं होती, तो फिर आप आयत कुरान के मुनकिर हैं, क्योंकि जो मुबाला हुआ था तो नबी ने क्या कहा था, तुम अपने ले आओ। हम अपने ले आते हैं। जो नबी के सामने आ रहे थे वो कोई अनपढ़ थोड़े ही थे। 3 दिन गुफ्तगू होती रही है, बात खत्म नहीं हुई, बात मुबाले तक आनी पड़ी। फरमाया, अल्लाह ने कहा मेरे हबीब परेशान हो, इनसे कहा ये अपने ले आए। मैं अपने ले आता हूं या अल्लाह, आप कह रहे हैं अपने ले आए, मैं अपने ले आता हूं। उनके पास तो है, मोहम्मद की झोली खाली है। मोहम्मद मुस्तफ़ा ने एक लम्हे के लिए भी अल्लाह से शिकवा नहीं किया, अल्लाह से गिले ही नहीं किया। या अल्लाह तूने कहा कि अपने ले आओ, मैं अपने ले आता हूं, वो कल अपने ले आएंगे, चाहे किसी की भी ले आए। मेरे पास तो है ही नहीं, मेरी झोली खाली है, मैं कल मैदान में कौन सा बेटा लेके जाऊंगा। नबी ने एक लम्हे के लिए भी अल्लाह से गिला नहीं किया। सीधा अली के दरवाजे पे आके कहता, या अली बैठे दो। मैं कहता हूं या अली, हम अली से मदद मांगते हैं, लोग हमें कहते हैं बिद्दत। आपने सीधे सीधे अली से बेटे मांग लिए। फरमाया शियों के लिए ही तो आसानी पैदा कर रहा हूं, अली से बेटे मांगना सुन्नत रसूल है, बिद्दत नहीं है। हुसैन क्या है, जो मुकद्दर में ना हो जो वो दे वो सब। वो जो राहब है ना, उसका नाम राहब नहीं, उसका नाम है अब्दुल मसीह बिन हुयई। ये इसको खबर हुई। अच्छा, राहब किसे कहते हैं? राहब 3 सिफ्तों का नाम है, यानी सिफा, इसकी जो राहब की सिफ्तें हैं वो 3 हैं। पहला राहब उसे कहते हैं कि जो बहादुर हो, जो मैदान में किसी को टिकने ना दे, उसे कहते हैं राहब। थोड़ी सी रहमत कीजिएगा। जो मैदान में किसी को टिकने ना दे उसे राहब कहते हैं। दूसरा राहब किसे कहते हैं? आलिम को, आबिद को। जो आलम भी हो आबिद भी हो, यानी इबादत गुजार भी हो, उसे कहते हैं राहब। तीसरा राहब किसे कहते हैं? उस वक्त उस जमाने में एक बीमारी होती थी जो हड्डियों को लगती थी, जिसकी वजह से बंदा बिस्तर मर्ज पे आता था, उसे भी राहब कहा जाए। ये तीनों सिफात उसमें मौजूद थी, लेकिन उसका नाम राहब नहीं था, उसका नाम था अब्दुल मसीह बिन हुयई। उसे लोगों ने कहा, यहां तू औलाद की मनते मांग रहा है, तुझे औलाद नहीं मिली, तू यमन जा, टिब्बा निजरान जा। जो जाहिर बैठे हैं वो मेरी बात की तस्दीक करेंगे कि टिब्बा निजरान क्या है। तो टिब्बा निजरान चला जा, बीवी को लेके, बच्चों को, बीवी को लेके, शागिर्दों को लेके खुद चल पड़ा। यमन पहुंचा, टिब्बा निजरान पहुंचा, कई अरसा वहां रहा। अरसा रहने के बाद एक दिन सोया हुआ था तो हजरत ईसा ने ख्वाब में बिशारत दी, तू सो रहा है, जो औलाद मांगता था वो वक्त करीब आ गया है। आप कौन? फरमाया मैं तेरा नबी ईसा हूं। फरमाया आप मेरी गोद भरेंगे? फरमाया नहीं। कौन भरेगा? फरमाया मेरा सरदार। कहां? यसरब। आपके नबी मुस्तफा भरेंगे? फरमाया नहीं, उसके घर एक बेटा आया है, वो तेरी झोली भरेगा। अब्दुल मसीह को हजरत ईसा ने बशारत दी कि तू यसरब जा। इसने वो शागिर्द साथ लिए, बीवी साथ लिए। जुमे वाले दिन अब्दुल मसीह बिन हुयई मदीने में पहुंचा। जैसे ही पहुंचा, मेरे और आपके सुल्तान नबी नमाज पढ़ा रहे थे। ये मदीने के दरबार की बाहर वाली गली में रुक गया। जैसे ही रुका, नबी ने नमाज खत्म की, मिंबर पे नबी आए, पहली आवाज सुल्तान अंबिया की आई, बाहर हमारे मेहमान खड़े हैं, बाहर हमारे मेहमान खड़े हैं। हजरत अब्दुल मसीह बिन हुयई को बुलाया गया। अब जो किताब का मंजर है वो पढ़ने से नहीं, वो देखने से होगा। हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा ने जैसे कहा ना अब्दुल मसीह को बुलाओ, तो मंजर क्या था? मिंबर पे बैठे हैं सुल्तान अंबिया, दाएं खड़े हैं मुर्तजा, बाएं खड़े हैं मुजतबा, और झोली में है कायनात का मुश्किल कुशा। आपने समझा ही नहीं। मैंने कहा तौहीद का मुश्किल कुशा, जो कायनात का मुश्किल कुशा हो उसे अली कहते हैं, जो तौहीद का मुश्किल कुशा हो उसे हुसैन इब्न अली कहते हैं। अब्दुल मसीह ने कहा, क्या मेरे मुकद्दर में औलाद है? तो नबी ने कहा तेरे मुकद्दर में नहीं।
اتنا سن کے دربار سے نکلا، سلطان انبیاء کے پاک نواسوں نے دیکھا ہمارے نانا کے دربار سے روتا ہوا۔ حسین نے پوچھا کیوں رو رہا ہے؟ فرمایا اولاد نہیں ملی۔ حسین فرماتے ہو کیسے سکتا ہے، ہمارے دربار سے تو خالی جائے۔ نانا کے پاس آئے، فرمایا نانا یہ اولاد لینے آیا ہے۔ فرمایا اس نے اولاد مانگی نہیں، اس نے پوچھی ہے۔ بندے ہم سے اعتراض کرتے ہیں حسین نے دیے ہیں نانا نے نہیں دیے، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ نانا نے فرمایا حسین بیٹا اس نے اولاد پوچھی ہے، اس نے مانگی نہیں، اس نے پوچھا ہے میں نے بتا دیا ہے۔ نانا اس کو اچھا یہ حسین وہ ہے جو اولی الامر ہے، امر وہ ہوتا ہے جو کون پہ قادر ہو۔ نہیں آپ سمجھے نہیں، میں آسان کرتا ہوں۔ ایک چیز ہوتی ہے امر، ایک ہوتی ہے اولی الامر۔ امر محتاج کون ہوتا ہے، اولی الامر محتاج کون نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ حضرت عیسیٰ اللہ کا امر ہے، مٹی کے پرندے بناتے ہیں، ہاتھ پہ رکھ کے کون کے انتظار میں رہتے، کب کون کہے۔ اولی الامر وہ ہوتا ہے جس سے کون کہنے کی بھی ضرورت نہیں، وہ اس کی مرضی وہ کہے یا نہ کہے۔ آسان سی مثال ہے، جب میرے بادشاہ امام علی کے سامنے وہ کچھ بندے جنازہ لے کے آ گئے کہ یا علی مر گیا ہے، تو علی نے جنازہ پڑھایا نہیں پڑھایا۔ جنازہ کیا ہوتا ہے؟ جنازہ ہوتا ہے مغفرت کی دعا، جس کی مغفرت کی دعا علی کر دے۔ علی نے جنازہ نہیں پڑھایا، علی نے کہا یوں کپڑا ہٹایا، علی نے کہا تم کہتے ہو مر گیا، لو پھر مر گیا ہے۔ امر وہ ہوتا ہے جو محتاج کون ہو، اولی الامر ہوتا ہے جو محتاج کون نہ ہو۔ جیسے بادشاہ امام حسن خطبہ دے رہے تھے، امام فرماتے ہیں میں مرد کو عورت، عورت کو مرد کر سکتا ہوں، مشرق کو مغرب، شمال کو جنوب، جنوب کو شمال، آسمان کو زمین، زمین کو آسمان کر سکتا ہوں۔ ایک کم وقت کھڑا ہو، اس نے کہا حسن واقعی کر سکتے ہو۔ امام فرماتے ہیں تو عورت ہو کے مردوں میں کیا کر رہی ہے؟ حیدری، یہ ہے اولی الامر کا مقام، اختیار اولی الامر کا۔ امام فرماتے ہیں تو عورت ہو کے جیسے دربار سے نکلنے لگی تو امام نے روکا، ٹھہر بات سن، جو پہلے تیرے گھر والی تھی نا اب میں نے اسے تیرے گھر والا بنا دیا ہے۔ بادشاہ علی خطبہ دے رہے تھے، میں زمینوں سے آسمانوں کے رستے اچھی طرح جانتا ہوں، پھر ایک بدخبیث کی خباثت سے بولنے پہ مجبور کیا، بولا یا علی آپ زمین پہ بیٹھ کے آسمانوں کے رستے اچھی طرح جانتے۔ امام فرماتے تو کتا ہو کے دربار میں کیا کر رہا ہے؟ اچھا امام نے یہ نہیں کہا کتا بن جا، امام نے کہا تو کتا ہو کے دربار میں کیا کر رہا ہے؟ ابھی علی بادشاہ کے یہ لفظ ختم ہوئے وہ کتا بن گیا۔ اب آسان سی مثال ہے بھائی محسن، اس جملے کا جو لطف میں نے لیا نا شاید آپ بھی لے لیں۔ اس جگہ پہ اس گاؤں میں دوسرے گاؤں کے کتے آ جائیں، یہاں کے کتوں کے لیے وہ نیا کتا ہوگا۔ جب وہ کتا یہاں کے کتوں کے سامنے آئے گا، یہاں کے کتوں کے لیے نیا ہوگا، پھر یہاں کے کتے اس کتے کے ساتھ کتوں والی کریں گے۔ اب جیسے ہی علی کا بنایا ہوا کتا دربار سے نکلا، سامنے تھے مدینے کے کتے، سامنے تھے مدینے کے کتے، کتے پیچھے دوڑے، مدینے کے لوگوں نے ڈنڈے اٹھائے، علی کا بنایا ہوا کتا دربار سے نکلا، مدینے کے کتوں نے اسے دوڑانا شروع کیا، مردوں نے ڈنڈے اٹھائے، گھر تک چھوڑ کے آئے۔ جیسے گھر میں داخل ہوا، بیوی مومنہ تھی، علی ولی اللہ پڑھنے والی تھی، علی کی ولایت پہ یقین رکھتی تھی، آٹا گوندھ رہی تھی۔ جب اس نے دیکھا نا میرے گھر میں کتا داخل ہو گیا، اس نے آٹا چھوڑا، نالین اتاری، اس کو مارنے کے لیے پیچھے دوڑی۔ مرد کہتے ہیں مومنہ تو اسے نہ مار، یہ تیرا شور ہے، یہ تیرا شور ہے۔ ٹھنڈا سانس لے کے کہتی یہ جو کتا بن گیا ہے کہیں علی کو تو نہیں بھونکایا؟ یہ جو کتا بن گیا ہے کہیں علی کو تو نہیں بھونکایا؟ حسین بادشاہ نے اولی الامر پہ قادر ہے، حسین زندگی موت پہ قادر ہے میرا حسین۔ بادشاہ حسین سے کہا اولاد، امام حسن امام حسین نے گنتی گننی شروع کی، کتاب کی ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، امام حسن اور امام حسین نے گنتی گننی شروع کی مسجد، یہ نہیں کہا کہ سال کے بعد ہوں گے، تو چلا جا ہم دعا کر دیں گے اللہ پوری کرے گا، سال کے بعد تیری جھولی آباد ہوگی، نہیں، مسجد نبوی میں اسی وقت بیٹے لیے ہیں راہب نے، عبد المسیح کو بیٹے ملے ہیں۔ حسن نے کہا ایک بیٹا آیا، حسین نے کہا دو بیٹا آیا، حسن بادشاہ نے کہا تین
بیٹا آیا. حتیٰ کہ جب بادشاہ نے کہا نا 7 بیٹا آیا, عبد مسیح جو ہے وہ محمد مصطفیٰ کے نواسوں پہ ہاتھ رکھ کے کہتا ہے مولا بس. بادشاہ امام حسین کو جلال آیا. امام فرماتے آج تو نے حسین کے جلال کو روک دیا ہے, ورنہ میں قیامت تک گنتا رہتا, مسجد نبوی میں تیری اولاد آتی رہتی. امام فرماتے سن, اگر میں آج گنتی گننا نہ بند کرتا تو قیامت والے دن ایک طرف آدم کی اولاد ہوتی, ایک طرف عبد المسیح تیری ہوتی. اب خود فیصلہ کرو. حسین نے فرق بتایا ہے کہ سید اولاد آدم نہیں ہے. کس غلط فہمی میں پڑے ہوئے ہو؟ حسین نے فرق ڈالا ہے. حسین نے کہا ایک طرف آدم کی ہوتی, ایک طرف تیری ہوتی. یعنی جو حسین عطا کرے وہ تو آدم کی نہیں, حسین خود آدم کی کیسے؟ اختیارات پہ قادر ہے میرا حسین. خالی رہب کو بیٹے نہیں ملے. جیسے بیٹے ملے نا, اس کی زوجن اس کے کان میں کچھ بات کی تو حسین نے کہا مجھ سے چھپاتی ہے, بیٹی کی حسرت ہے. بیٹے دیے ہیں میں نے, بیٹی ملے گی تجھے علی کی بیٹی سے. اب میری مرشد زادی کا ایک لقب ہے شقیقۃ الحسین. شریکت الحسین ہے, میں یہ نہیں کہتا نہیں ہے. شریکت الحسین اسے کہتے ہیں جو تھوڑا بھی حصہ ڈال کے شریک ہو جاتا ہے. شقیقت الحسین, شقیقہ کا کیا مطلب ہے؟ برابر کا حصے دار. درد شقیقہ بولتے ہیں نا, آدھے سر کا درد, یہ اسی لیے بولتے ہیں درد شقیقہ, آدھے برابر حصے کا درد. حسین نے فرمایا جاؤ علی کی بیٹی سے لے لو بیٹیاں. جیسے ہی عبد المسیح کی بیوی خیمے کے اندر آئی نا, تو علی کی بیٹی نے کہا بیٹیاں لینے آئی ہو؟ ہائے ہائے, جملے کا لطف ہی نہیں لیا. بیٹیاں لینے آئی ہو. پھر علی کی بیٹی نے گنتی گننی شروع کی تو عبد المسیح کی زوجہ کو 7 بیٹیاں ملی. یہ وہ گھر ہے جو لوح محفوظ پہ مرضیاں لکھتا ہے. مرضیاں لکھنے والوں کا گھر اجڑ گیا. محمد مصطفیٰ کی بیٹی کی تدفین کے بعد علی زہرا کی قبر پہ پہرا دیتے تھے. ایک دن علی پہرا دے رہے تھے, قبر زہرا میں زلزلہ آیا. علی نے ہاتھ رکھ کے کہا زہرا خیریت ہے؟ فرمایا آپ پہرے پہ ہیں, عالیہ کی آنکھ لگ گئی ہے, میرا حسین پیاسا ہے. علی نے زہرا کی قبر چھوڑی, عالیہ کے حجرے کے باہر آ کے کھڑے, عالیہ حسین پیاسا ہے. تڑپ گئی علی کی بیٹی, جلدی سے اٹھی, جام پانی کا اٹھایا, بھائی کے قریب آئی, یہ حسین کے سامنے پانی پیش کیا. حسین نے پانی پکڑا, ابھی حسین نے لبوں کے قریب کیا ہی تھا, علی کی بیٹی کے دونوں ہاتھ جوڑ کے سیدہ کہتی حسین بھائی معاف کر دے, میں نے جتنا سونا تھا میں نے سو لیا ہے. حسین میں وعدہ کرتی ہوں علی کی بیٹی ہو کے, جب تو پانی مانگے گا میں تجھے پانی پلاؤں گی. حسین کے ہاتھ سے جام زمین پہ گرا. حسین بہن کا ماتھا چوم کے کہتے ہیں بہن سوچ کے وعدہ کر, کہیں یہ نہ ہو میں پانی مانگتا رہ جاؤں تو مجھے پلا نہ سکے. علی کی بیٹی مصلی پہ آئی, دعا کے ہاتھ بلند کیے, یا اللہ میرا جب حسین پانی مانگے میں پانی پلا سکوں. 28 رجب کو جب سیدہ مدینہ چھوڑنے لگے تھے نا, عباس سے بلا کے کہا عباس قریب آؤ. جی آقا زادی. فرمایا مشکیزیں زیادہ لدوانا, میرے حسین کو بڑی پیاس لگتی ہے. جہاں حسین نے پانی مانگا پلایا علی کی بیٹی نے. 4 شعبان مکہ چھوڑا, اب زمزم کے جام لدوائے زہرا کی بیٹی نے. جہاں کہیں بھی حسین نے پانی مانگا پلایا علی کی بیٹی نے. اکبر سے پانی مانگا پلایا علی کی بیٹی نے. قاسم سے پانی مانگا پلایا علی کی بیٹی نے. اکبر سے پانی مانگا پلایا
जनाब सैयदा ने पानी मांगा, ओन मोहम्मद से पिलाया। अली की बेटी ने माथा चूम के भाई का कहते थे, याद है ना मैंने तेरे साथ वादा किया था, जब जब तू पानी मांगेगा मैं तुझे पानी पिलाऊंगा। हुसैन एक ही बात कहते थे, याद है ना मैंने भी कहा था, कभी ये ना हो मैं पानी मांगता रह जाऊं तू पानी पिला ना सके। सैयद करबला में आ गए, 2 मुहर्रम को खेमे उखाड़ दिए गए, 5 को पानी बंद हो गया, 7 को खत्म हो गया। अली की बेटी मुसल्ले पे आके अल्लाह से दुआ के हाथ बुलंद करके कहते, या अल्लाह मेरा हुसैन पानी ना मांगे, या अल्लाह मेरा हुसैन पानी ना मांगे। 10 मुहर्रम को जब जुलजनाह वापस आया था, हर किसी ने शहीदों के बयान किए थे। अली की बेटी जुलजनाह की गर्दन में बाहें डाल के पूछती थी, बता किसी ने ज़ीबा करने से पहले पानी भी पिलाया था या ज़ीबा मारा गया? बस या अलमुल्लाह। हज़रात मोमिनीन जेड़े बैर खलोते हो